बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। पाकिस्तान और दुनिया भर के देखने और सुनने वालों को मोहम्मद हामिद का सलाम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं खबर पर तफसीली गुफ्तगू करते हैं, लेकिन आज की खबर और आज का मेरा व्लॉग बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं इलेक्शन 2024 हो चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाबी समेट चुकी है, और अब जिसको वजीर आजम बनाना है और जो माफिया है वो जिसको वजीर आजम देखना चाहते हैं, वो आप सब जानते हैं कि मगरिब के बाद इलेक्शन के दिन जिस तरह रिजल्ट आना शुरू हो गए, केपीके की बात करूं, पंजाब की बात करूं, इन दो सूबों का मैं जरूर नाम लूंगा कि इन पर रातों रात इलेक्शन का जो रिजल्ट था वो रोक दिया था, और उसके बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थे वो जीत की तरफ जा रहे थे, तो उसके बाद तमाम के तमाम उम्मीदवार डाउन हो गए। सबसे पहले मैं एक खास इंसान की बात करूंगा जिनका नाम मलक तोकीर अब्बास कोकर है। अगर मैं यहाँ एक न्यूज चैनल चलाता हूँ, व्लॉगिंग करता हूँ, तो इस शख्स के बारे में आपको ना बताऊं तो मेरा सहाफत करना, मेरा कैमरे के सामने बैठना कोई जवाज नहीं बनता। जनाब मलक तोकीर अब्बास कोकर जो कि एक माजूर है, और अल्लाह ने इनको हिम्मत दी। कोई नेशनल असेंबली के इलेक्शन लड़ना आसान बात नहीं है, और अल्लाह ताला ने इनको ताकत दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तरफ से इंडिपेंडेंट उम्मीदवार करे हुए, इनके मुखालिफ थे मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार सैफुल मलूक कोकर साहब, जो कि बहुत पैसे वाला है। लेकिन यहाँ पे अगर मलक तोकीर अब्बास कोकर की बात करूं, ये तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक माजूर है और व्हील चेयर पे ये चलते हैं, और इसने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थे और इसने जो कैंपेन चलाई है वो सब लोगों ने देख ली है। जब मगरिब के बाद पोलिंग स्टेशन बंद हुए तो मलिक तोकीर साहब जो है वो रात के 9 बजे के टाइम पे सैफुल मलूक कोकर साहब को तकरीबन 40,000 के लीड से शिकस्त दे रहे थे। अभी यहाँ पे क्या हुआ है, जब रिजल्ट आना रुक गए हैं तो मलक तोकीर अब्बास कोकर साहब को इन्होंने हरवा दिया है इलेक्शन रुकने के बाद। और ये वो वाहिद इंसान है पाकिस्तान में जिन्होंने इलेक्शन लड़ा, जो कि एक माजूर थे, और इन्होंने अपना सारा जो कैंपेन था वो व्हील चेयर के जरिए गली में गए, मोहल्ले में गए, और हर किसी से इन्होंने वोट मांगा। खुद एक तकलीफ बर्दाश्त करके अपने मुल्क में उन लोगों को बताना चाहता था जो माजूर है, जो कुछ कर नहीं सकते, और उनको बताना चाहता था कि मैं कर सकता हूं तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते। तो इसके साथ सरासर नाइंसाफी हो गई है, ये खुद अपने बयान में कहता है। ये वीडियो आप लोग देख ले, मैं उसके बाद आप लोगों को इसके बारे में और भी बताता हूँ। मैं हूं मलक तोकीर अब्बास कोकर, 45 फॉर्म के हिसाब से MA 126 से MNA हूँ। आरोह ने मेरे से ज्यादती की है और धक्के मार के बाहर निकाला है, और बहुत ज्यादती की है इसने मेरे साथ। इन लोगों ने MA 126 के अमाम से ज्यादती की है। फॉर्म 45 मुताबिक मैं 40,000 वोटों से जीता हूँ। हम अपना वोट चोरी नहीं होने देंगे। हाईकोर्ट में हिट की है, मुझे पूरी उम्मीद है हाईकोर्ट मेरे साथ इंसाफ करेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान जिंदाबाद। जी तो नाजरीन, वीडियो आप लोगों ने देख ली। ये मलक तोकीर अब्बास कोकर साहब है जिन्होंने घर घर जाकर व्हील चेयर पर खुद कैंपेन की, और इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थे हल्का NA 126 से जो इलेक्शन जीत चुके थे, और फॉर्म 47 के मुताबिक इनके पास जो रिजल्ट है वो 40,000 से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार सैफुल मलूक कोकर को ये शिकस्त दे चुके हैं। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इसके साथ नाइंसाफी की, बल्कि इसके साथ नहीं, पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में जहां भी माजूर अफराद है वो कुछ करना चाहते हैं, उनके दिल आजारी की, उनके दिल तोड़ दिए पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन ने। और जो आरोह फिर से इनको रिजल्ट मिला है वो हार का रिजल्ट मिला है। जीती हुई नशिस्त जनाब मलक तोकीर अब्बास कोकर साहब जीत गए थे, लेकिन उसके बाद माफिया के कहने पर उसे हरवा दिया है। इसके बाद बात करेंगे जनाब हल्का NA 71 सियालकोट का। ये बहुत अहम हल्का था, और इसमें जो दो उम्मीदवार थे, एक इंडिपेंडेंट उम्मीदवार रेहाना इम्तियाज डार, और इसके मद्दे मुकाबिल जो थे मुस्लिम लीग नून के ख्वाजा आसिफ साहब। पहले जब रिजल्ट आना शुरू हुआ तो स्टार्टिंग में ख्वाजा आसिफ साहब आगे जा रहे थे, कोई 1000-2000 वोट का फर्क था। उसके बाद
پھر جب الیکشن آتا رہا کبھی ریحانہ امتیاز ڈار صاحبہ اوپر جاتے رہی, کبھی خواجہ آصف صاحب اوپر جاتے رہے. یہ ٹوٹل جو پولنگ سٹیشن تھے 358 پولنگ سٹیشن تھے. اور ایک وقت یہ آیا جب 99% رزلٹ آیا, اس میں تقریباً 353 پولنگ سٹیشن کا رزلٹ آ گیا تھا, اور اس میں 1,31,615 ووٹ ریحانہ امتیاز ڈار کے تھے, جو کہ ٹاپ پہ جا رہی تھی. یہ رزلٹ 99% تھا, اور ان کے مخالف جو تھے خواجہ آصف صاحب, انہوں نے 82,615 ووٹ لیے. ٹوٹل پولنگ سٹیشن کا رزلٹ آیا ہوا تھا 353, اور 99% رزلٹ تھا. تقریباً کوئی 5 پولنگ سٹیشن کا رزلٹ آنا باقی تھا. اس کے بعد ریحانہ امتیاز ڈار کے ساتھ آر او آفس کی طرف سے رویہ جو استعمال کیا گیا, پاکستان کے سیاست میں پہلی بار ہوا جس میں ریحانہ امتیاز ڈار کے ووٹ کم کر دیے. 1% رزلٹ آنا باقی تھا, رزلٹ روک دیے گئے اور خواجہ آصف کو جتوا دیا گیا. اسی طرح کئی سیٹوں پہ میں اگر بات کرنا چاہوں, جیسا کہ NA-15 مانسہرہ کی بات کروں, پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار شہزادہ گشتاسب صاحب 25,000 کے لیڈ سے پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کو شکست دے چکے تھے. کل سے انہوں نے ایک نیا پنڈورا باکس کھول دیا ہے, ایک نیا بہانہ کر دیا ہے کہ 157 پولنگ سٹیشن سے رزلٹ نہیں آیا. اس کے باوجود انہوں نے آر او نے جو کیا کہ رزلٹ اناؤنسمنٹ کر دیا, نتیجہ سب کے سامنے رکھ دیا. اب شہزادہ گشتاسب کی جیت پر NA-15 پر انہوں نے کیا ہے کہ الیکشن کمیشن سے التجا کیے, سپریم کورٹ سے التجا کیے کہ اس پر دوبارہ گنتی کی جائے. جہاں بھی پاکستان تحریک انصاف کے امیدواران ہیں وہ جیت چکے ہیں, ان کے پاس فارم 47 موجود ہے, وہ کبھی الیکشن کمیشن سے یا سپریم کورٹ سے یا کسی بھی عدالت سے ڈریں گے نہیں, کیونکہ تمام کے ساتھ جو فارم 47 موجود ہے وہی ان کی جیت ہے. یہاں پہ ایک دوسری اہم بات کہنا چاہوں گا, ایک دوسرا حلقہ ہے, اس کے اوپر تھوڑی سی بات کرتے ہیں, جو کہ انڈیپینڈنٹ امیدوار تھے پاکستان تحریک انصاف کے, اور انہوں نے جو ووٹ لوگوں سے لیا, پاکستان کے لوگوں سے, اپنے حلقے کے لوگوں سے, NA-21 میں انہوں نے بہت بڑی کمپین چلائی تھی, اور بلا آخر وہ عمران خان کے نام پہ الیکشن جیت گیا. اور جیتتے ہی اس نے الیکشن کے دوران حلف بھی اٹھایا تھا, قسم بھی کہی تھی کہ میں اگر جیت گیا تو عمران خان کو کبھی مایوس نہیں کروں گا, عمران خان کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا. آج ایک نئی خبر آئی ہے کہ NA-21 سے وسیم قادر غدار نکل گئے ہیں, وہ مسلم لیگ نون میں انہوں نے شمولیت اختیار کر لی. اب لوگوں نے کیا کیا کہ زیادہ تر لوگ جو NA-21 حلقے کے لوگ ہیں وہ اس کے گھر کی طرف چلے گئے, اور ان کے نمبر انٹرنیٹ کے تھرو پیدا کر دیے اور لوگوں میں بانٹ دیے, سوشل میڈیا پہ بانٹ دیے. اسی طرح اگر کوئی اور امیدوار پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کے نام سے جیت چکا ہو, وہ اگر کوئی اور پارٹی اپنی مرضی سے جوائن کرنا چاہتا ہو, جو بیزتی وسیم قادر صاحب کی ہوئی ہے اسی طرح بیزتی, اسی طرح کہیں پہ بھی وہ منہ چھپانے کے قابل نہیں رہیں گے. یہ تھا آج کا ویلوگ جو آپ لوگوں کے سامنے رکھ سکا ہوں. اس میں بہت ہی اہم بات جو تھی ملک توقیر عباس کوکر صاحب کی تھی, وہ ایک ایسے انسان کا جو معذور ہو, اس کا دل توڑا گیا ہے. اس کے اوپر سخت سے سخت نوٹس لی جائے, اور ملک توقیر عباس کو اگر عدالت کے ذریعے, الیکشن کمیشن کے ذریعے یا RO دفتر کے ذریعے اگر اس کی یہ سیٹ اس کو واپس دلوا سکتے ہیں, تو میں اس میں کوئی یہ نہیں کہوں گا کہ آپ لوگوں نے بہت برا کیا. جو سیف الملوک کوکر ہے اس کو دوبارہ آپ لوگوں نے ہروا دیا, کیونکہ جس کا جو حق ہے فارم 47 کے مطابق اس کو ان کا حق دیا جائے. اجازت چاہوں گا آپ دوستوں سے, مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.